क्यों? गौसे आजम ने 40 साल शाम में वुजू किया और फजर तक अल्लाह की इबादत की। फरमाते मेरे मालिक ने कहा अब्दुल कादर कुछ मांग ले, ना अपने लिए मांगा ना औलाद के लिए। कहने लगे मौला कयामत तक जो मेरा नाम ले ना उसे बगैर तौबा के मरने ना देना, मरने लगे तो तौबा की तौफीक दे देना। फरमाते मेरे मालिक ने वादा किया है जो मेरा मानने वाला होगा बगैर तौबा के नहीं मरेगा। और हुजूर गौसे पाक रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते मैं तो कयामत में भी उतनी देर जन्नत में नहीं जाऊंगा जब तक सारे मुरीद ना साथ चले जाए। मैंने जाना नहीं, खड़ा हो जाऊंगा, अर्ज करूंगा मौला भेज। मैंने कहा यहां भी लोग डर जाते हैं, ये कैसे हो सकता है? और भाई पढ़ो ना मिशकात शरीफ। मेरे नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया एक बंदे ने एक अल्लाह के बंदे को पानी पिलाया था, कयामत के दिन अल्लाह उसकी बरकत से उस गुनाहगार को जन्नत अता कर देगा। और हुजूर ने फरमाया बुखारी में अलमरउ मा मन अहब्बा, जो जिससे मोहब्बत करेगा कयामत में उसी के साथ उठाया जाएगा। तो सारी जिंदगी कादरी कहलाए, सारी जिंदगी गौसे आजम का गुलाम कहलाए, सारी जिंदगी ख्वाजा अजमेर का नौकर कहलाए, सारी जिंदगी शाह नक्शबंद का गुलाम कहलाए, सारी जिंदगी शेख शहाबुद्दीन सोहरवर्दी का अपने आप को मंसूब करे और दुनिया से जाए तो ऐसे ही चला जाए। मेरे नबी ने नस बयान कर दिया जो जिससे प्यार करेगा उसी के साथ जाएगा, उसी के। खुदा के फजल से हम पर है साया गौसे आजम का, हमें दोनों जहां में है सहारा गौसे आजम। और सुनो मेरे भाई इस बात को याद रखना, इन निस्बतों की बड़ी तौकीर है अल्लाह की नजर में, इन निस्बतों की बड़ी। इमाम मोहम्मद एक बुजुर्ग गुजरे हैं, लुत्फ की बातें छेड़ दी हैं मैंने, आज मजमून लुत्फ का है ना। इमाम मोहम्मद हजरत इमाम आजम के शागिर्द है। उनके पास एक बंदा आया, कहने लगा हजरत साहब मसला पूछना, फिका के इमाम थे। कहा पूछो पूछो मसला। और कहने लगा हुजूर मैं मंडी गया था तो एक टोकरी लाया हूं, क्या हम क्या कहते हैं, पेटी कहते हैं क्रेट कहते हैं, दोनों कहते हैं। तो कहते वो मैं एक पेटी लाया हूं, एक टोकरी सेब की भरी हुई। हुजूर अब मैंने खोल लिया तो आधे सही है आधे खराब है, आधे ठीक है आधे खराब है, तो मेरे लिए फतवा क्या है, सही सही रख के बाकी वापस कर दूं? तो इमाम मोहम्मद फरमाने लगे नहीं, शरीयत कहती है या सारे रख या सारे वापस कर। ये कहे तो रोने भी लग गए साथ ही। तो कहने लगा हुजूर मसला मुझे बताया है, और रोने आप लग गए। कहने लगे मुझे भी कोई बात याद आ गई है। कयामत में जब किसी उस्ताद के शागिर्द जाएंगे, किसी पीर के मुरीद जाएंगे, और कहने लगे जब मुस्तफा के गुलाम जाएंगे, जब गौसे आजम के मानने वाले जाएंगे, तो कुछ अच्छे होंगे कुछ बुरे होंगे, तो हम भी कहेंगे या अल्लाह या सारे रख या सारे भेज या सारे रख या। तो फरमाया रब करीम नेकों पे जुल्म तो करेगा नहीं, इसलिए उम्मीद है वो कहेगा मैंने जन्नत खोल दी है, लिहाजा रसूलुल्लाह की सारी उम्मत ही जन्नत में दाखिल हो जाए, सारी उम्मत ही जन्नत में दाखिल हो जाए। पेश हक मुजदा शफाअत का सुनाते जाएंगे, आप रोते जाएंगे, हमको हंसाते जाएंगे, बागे जन्नत में मोहम्मद मुस्कुराते जाएंगे, फूल रहमत के गिरेंगे, हम उठाते जाएंगे। हश्र में होगा हमारा दाखिला इस शान से, हम या रसूल अल्लाह का नारा लगाते जाएंगे, या रसूल अल्लाह का नारा लग। हुजूर गौसे पाक रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाने लगे मैंने अर्ज की मौला मेरा नाम लेने वाले बगैर तौबा के न मरे। तो फरमाया अब्दुल कादर जवादा रहा, जो तेरा नाम लेगा मरने से पहले तौबा की तौफीक दे दो। इन निस्बतों को लोग मामूली समझते, इनको मामूली जानते हैं। और हुजूर गौसे पाक एक बात मुझे पसंद बड़ी है, अगरचे मैं नाम नहीं लेना चाहता किसने लिखी है, मैंने लिया भी था कई दफा, लेकिन बात बड़ी कमाल है, गैरों की है। और मैंने तो उस एक हवाले के लिए पूरी किताब 10 जिल्दों की मंगा के रखी हुई है, एक हवाले के लिए, एक बात के लिए। गौसे आजम का धोबी फौत हो गया। कौन? पता नहीं आपको भी उतना ही मजा आ रहा है जितना मुझे आ रहा है। हुजूर गौसे आजम का धोबी फौत हो गया, कपड़े धोता था। तो बाद में उस धोबी को किसी ने ख्वाब में देखा तो पूछा क्या बना, तो कहने लगे कुछ भी नहीं। फरिश्ते ने आके पूछा मन रब्बू का, रब कौन है? तो मैंने कहा मैं तो गौस पाक का धोबी हूं। उसने पूछा मां दीनू का, तेरा दीन क्या है? तो मैंने कहा मैं गौस पाक का धोबी हूं। फरिश्ता फिर कहने लगा तू कैसा दीवाना है, मैं कह रहा हूं कि अल्लाह का पता बता, रब बता, तू गौस पाक का बता रहा है। कहते 2-3 दफा का, जाग रहे हैं आप लोग? 2-3 दफा का वो बार बार यही कहता कि मैं गौस पाक का, मैं गौसे आजम का धोबी हूं। कहते हैं हुजूर गौसे आजम उसकी कब्र में तशरीफ लाए, कब्र में, कब्र में, कब्र मेरी ते मेरे अपीरा जेकर पावे फेरा, कब्र मेरी ते मेरे अपीरा जेकर पावे फेरा, कब्र दे विचों हड्डियां उठ के मुजरा कर सन तेरा। हुजूर गौसे आजम कब्र में आए
اور فرمانے لگے کیوں تنگ کرتے ہو میرے ماننے والے کو, کیوں تنگ کرتے ہو میرے, یہ کوئی لوارث ہے اس کو تنگ کر رہے ہو؟ کہا حضور اللہ کا پتہ بتاتے ہیں تو آپ کا بتاتے ہیں. فرمانے لگے تمہیں سمجھا رہا ہے, یہ تمہیں سمجھا رہا ہے کہ عبد القادر کے تو کوئی دروازے سے گزر جائے تو اسے خدا یاد آ جاتا ہے, اس نے تو ساری زندگی کپڑے دھو کے دیے. یہ تمہیں بتا رہا ہے کہ مجھے رب بھولا, ان کے تو گلی سے گزر جائے تو اللہ اللہ کرنے لگتا ہے, اور میں نے ساری زندگی کپڑے دھوئے ہیں, میں نے ساری زندگی ڈرائیوری کی ہے, میں نے ساری زندگی نوکری کی ہے, میں تابع دار رہا ہوں, مجھے رب بھول گیا ہے. فرماتے ہیں حضور غوث اعظم نے فرمایا مجھ سے پوچھو کیا پوچھنا ہے, مجھ سے پوچھو. فرشتے کہنے لگے ہم پوچھتے ہی نہیں, ہم پوچھتے ہی نہیں, عبد القادر جانے اور خدا جانے. بات ختم ہو گئی. میرے غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ نے جو کمالات عطا فرمائے, حضور غوث اعظم کو اللہ تعالیٰ نے جو مرتبہ, آج بھی ہمارے کچھ دوست گئے ہوئے ہیں بغداد شریف, بغداد شریف کہتے ہیں یار قربان جائیں, ساری دنیا دیکھی ہے, سویرے اٹھ کے دروازے پہ دستک دیتے ہیں خادم, کہتے ہیں کون سا کھانا کھانا پسند کریں گے. یہ عبد القادر کا آستانہ ہے, یہ غوث پاک کا دربار ہے, آپ جو کہیں گے وہ پک کے آپ کی میز پہ پہنچے گا, اس لیے کہ یہ غوث اعظم کا دروازہ ہے, یہ قیامت تک کھلا ہے فقیروں کے لیے, غریبوں کے لیے, مجبوروں کے لیے. غوث اعظم دریائے دجلہ پہ کھڑے تھے تو غریب رو رہا تھا. فرمایا کیوں روتے ہو؟ اس نے عرض کی حضور غریب ہوں, ملا سے کہا تھا دھار سفر کرا دے ادھار, اس نے کرایا نہیں, رو رہا ہوں کہ پیسے ہوتے تو رسوا تو نہ ہوتا, ضروری کام تھا دریا کے اس پار. غوث اعظم دوڑے گئے, 100 دینار لائے. ملا واپس آیا تو اس کو 100 دینار دے کے کہنے لگے یہ پکڑ لے, آج کے بعد کسی غریب کو منع نہ کرنا, جو غریب ملے اسے عبد القادر کے کرائے پہ سفر کرا دینا. زندگی سخاوت سے بھری ہوئی تھی تو آج بھی ان کا آستانہ سخاوتیں بانٹ رہا ہے, آج بھی ان کا دربار سخاوتیں بانٹ رہا ہے. غوث اعظم درمیان اولیاء چوں محمد درمیان انبیاء, ان بزرگوں سے اپنی نسبت بنائے. میرے اور تیرے رسول نے بیان فرمایا ہے تو جس سے محبت کرے گا قیامت میں اسی کے ساتھ اٹھایا جائے گا. کھل کے پیار کر اللہ کے ولیوں سے, شرم کر کے نہیں, جھچک جھچک کے نہیں, تھوڑا کر لیا تو تھوڑا نہیں بھی, ہم ماننے والے ہیں, ان کی تعلیمات پہ چلنا چاہیے. او بھائی تعلیمات بڑی ضروری ہیں پر ان سے عشق کھول کے کرنا چاہیے, ان سے محبت کھول کے کرنی. اور وضاحت کر دوں, ہم یہاں ہیں وہ بغداد میں ہے تو وضاحت کر دوں. ترغیب و ترہیب میں حضرت ابو ذر غفاری کی حدیث ہے, عرض کرنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ایک آدمی کسی قوم سے پیار کرتا ہے, ان سے ملا بھی نہیں, ان کی طرح کا بنا بھی نہیں, کوشش کی لیکن ویسا ہوا بھی نہیں, حضور اس کے لیے کیا حکم ہے؟ پیار صحیح کرتا ہے. تو میرے نبی پاک نے فرمایا پیار خالص کرے, اللہ قیامت کے دن دونوں کو اکٹھا فرما دے گا, اکٹھے ہو جائیں گے دونوں. حضور نے نص بیان کر دی, ان سے پیار کرو تو کھول کے کرو. یہ جھجک جھجک کے اور بڑا کمزور سا رویہ اختیار کرنا یہ ہمارا طریقہ نہیں. ہم غوث اعظم کے ماننے والے ہیں تو کھول کے ماننے والے ہیں, غوث اعظم کا نام لیتے ہیں تو کھول کے لیتے. ہم تو اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی کا تذکرہ کرتے ہیں تو سار اٹھا کے کرتے ہیں, بڑا اونچا قد ہوتا ہے ہمارا جب ہم احمد رضا کا ذکر کرتے ہیں, اس لیے کہ جو مشائخ اللہ نے ہمیں دیے ہیں وہ کسی اور کے حصے میں آئے ہی نہیں. باقی تو کوئی انگریز کے ہاتھ پہ بک گیا, کوئی کہیں چلا گیا. یہ حضرت اجمیری کا فیضان, یہ داتا علی اجمیری کا فیضان, یہ حضرت بہاءالحق نقشبند کا فیضان اور غوث اعظم کا فیضان, یہ جہاں جہاں گیا ہے یہ توانائیاں ہی عطا کرتا گیا ہے. اس لیے پیار کریں, کھول کے کریں. غوث اعظم کا دن منائیں, کھول کے منائیں. 11ویں پکائیں تو کھول کے منائیں اور کھول کے کھائیں, لیکن غوث اعظم سے پیار سچا کریں, ان کی تعلیمات پر توجہ صحیح کریں, ان بزرگوں کے نقش قدم چلیں, جھجک جھجک کے نہیں, ڈر ڈر کے نہیں, آہستہ آہستہ نہیں, کھول کے. ایک دفعہ کہیں خدا کے فضل سے ہم پر ہے سایہ, غوث ہمیں دونوں جہاں میں ہے سہارا, غوث خدا دے گا منادی حشر میں یہ قادریوں کو, کہاں ہے قادری کر لے نظارہ غوث اعظم کا. آخر دعوانا ان الحمدللہ.